बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 26 सितंबर 2023 रोज़ मंगल 11 रबीउल अव्वल बमुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, घंटी के निशान को दबा दीजिए। आपको मिलेगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब की मस्जिद अक्सा में इंतहा पसंदों की इश्ताल इंगेज़ कार्रवाइयों की शदीद मज़म्मत। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने मस्जिद अक्सा में काबिज़ इसराइली फ़ौज की सरपरस्ती में एक इंतहा पसंद ग्रुप की तरफ से मुसलसल इश्ताल अंगेज़ कार्रवाइयों की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की है। वज़ारत ने बयान में इसराइली हुकाम की जानिब से किए जाने वाले ऐसे इक़दाम पर अफसोस का इजहार किया जो बैनुल-अक़वामी कोशिशों को नुकसान पहुँचाते हैं। अलसूदा प्रोजेक्ट सऊदी वली-ए-अहद ने मास्टर प्लान जारी कर दिया। सऊदी वली-ए-अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी अरब के पहाड़ी इलाके अलसूदा में लग्जरी पहाड़ी टूरिज़्म का नया चेहरा मुतारिफ़ कराने के लिए एक नए मंसूबे के मास्टर प्लान का आगाज़ कर दिया। अलसूदा पैक्स प्रोजेक्ट के तहत सऊदी अरब की बुलंद तरीन चोटी पर एक लग्जरी टूरिस्ट स्पॉट बनाया जाएगा। यह अलसूदा के इलाके और रजा अलमा के कुछ हिस्सों तक वसी होगा। खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक कमम अलसूदा मंसूबे का मकसद सतह समुंदर से 3015 मीटर ऊंचे पहाड़ की बुलंद तरीन चोटी पर लग्जरी टूरिस्ट स्पॉट जो है और सियाहती पहाड़ी जो फ्रंट है वो तैयार करना है। इसके तहत अलसूदा और रजाल अलमा का कुछ हिस्सा उसको जदीद बनाया जाएगा। ये सऊदी अरब के जनूब मगरबी इलाके असीर में अपनी नौयत का मुनफरद सकाफती और कुदरती खूबियों से माला माल इलाका है। सऊदी वली-ए-अहद ने जो अलसूदा डेवलपमेंट कंपनी के चेयरमैन भी हैं कहा कि कमम अलसूदा एक फ़कीदुल मसाल मनसूबा है जिससे सऊदी विजन 2030 के टारगेट हासिल होंगे। सियाहती और तफरीहाती शोबे को फ़रोग मिलेगा। मजमूई कौमी पैदावार में 29 अरब रियाल से ज़्यादा का इजाफा होगा और इसमें डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जॉब्स भी पैदा होंगी। सऊदी वली-ए-अहद ने कहा कि कमम अलसूदा का मास्टर प्लान माहौलियाती और कुदरती और तारीखी वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से बैनुल-अक़वामी टारगेट पूरे करेगा। शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का कहना था कि कमम अलसूदा मनसूबा सियाहती शोबे में शानदार इजाफा होगा। सऊदी अरब इससे एक मजबूत जो है वो टूरिस्ट स्पॉट बनकर मज़ीद उभरेगा। 2024 में हाजियों की शनाख्त QR कोड वाले सूटकेसेस और औरतों के लिए स्कार्फ। पाकिस्तान के जो वफाकी मजहबी अमूर हैं उनके वज़ीर उनका कहना था कि 2024 के लिए QR कोड वाले सूटकेसेस और औरतों के लिए डिज़ाइन करदा स्कार्फ मुतारिफ़ करवाए जाएंगे ताकि पाकिस्तान से हाजियों की सऊदी अरब आसानी से शनाख्त की जा सके। सेनेट की कायमा कमेटी के इजलास में उन्होंने कहा कि जो है हालिया ख़त जो लिखा गया था उसमें गौर किया गया है। पाकिस्तान के हज ऑपरेटर्स की तादाद 905 से कम करके 46 करने की तजवीज़ कर दी गई है और इसके अलावा जो हज के दिन हैं उसको भी कम करने की तजवीज़ दी गई है। रूट टू मक्का प्रोजेक्ट की बताते हुए बात उन्होंने कहा कि जो तमाम वजारत जो है वो उसके साथ अपने प्रोजेक्ट को तोसीह देने के लिए बातचीत कर रही है जो कि फ़िलहाल इस्लामाबाद एयरपोर्ट के लिए है लेकिन इसे कराची और लाहौर तक भी कर रहे हैं। सऊदी अरब में पहली प्रोफेशनल म्यूज़िक सोसाइटी कायम। सऊदी अरब में म्यूज़िक की पहली प्रोफेशनल सोसाइटी कायम की गई है। इसका हेडक्वार्टर रियाद में होगा। गैर मुनाफा बख्श शोबे को फ़रोग़ के कौमी मरकज़ के चेयरमैन ने सोसाइटी के क़याम की मंजूरी दी है। अखबार 24 के मुताबिक म्यूज़िक सोसाइटी के मजलिस इंतज़ामिया की तश्कील की भी मंजूरी दी गई है। इसके सरबराह मौसीकार ममदूह सैफ होंगे। विंच की नई शनाख्त के लिए दी गई मोहलत ख़त्म हो गई। सऊदी ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी ने कहा कि नई अलामत की मंजूरी से पहले विंच को दी गई मोहलत ख़त्म होगी। वकालत अखबार के मुताबिक सऊदी ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी ने विंच के हवाले से नई अलामत जारी की है जिसका मकसद सऊदी अरब में दी जाने वाली सहूलतों को बेहतर बनाना है। गाड़ियों की मुंतकली के दौरान हिफाजती तकाज़ों की तकमील को यकीनी बनाना, मुंतकली को मज़ीद मुनज़्ज़म करना, विंच की सरगर्मियों के कानून को पाबंद बनाना और इस शोबे में सऊदियों के नाम से गैर मुल्कियों के कारोबार को ख़त्म करना है। अथॉरिटी ने बताया था कि सऊदी अरब भर में विंच का रंग एक होगा। गाड़ियां उठाने और मुंतकिल करने का काम करने वाली व्हीकल्स एक जैसी होंगी। अबशर प्लेटफॉर्म पर गाड़ियों की नंबर प्लेट चेंज करने के जो हैं फ़वाइद इलेक्ट्रॉनिक तौर पर देखे जा सकते हैं। अबशर प्लेटफॉर्म ने कहा कि जब आप अपनी जगह पर होते हैं तो आप आसानी से अपनी जो गाड़ी की नंबर प्लेट को तब्दील कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि प्लेट का साइज़ तब्दील करना, प्लेट में कोई नया जो लोगो है मखसूस लोगो को शामिल करवाना, गुमशुदा प्लेट की इतलात देना, उनको तब्दील करना और ख़राब शुदा प्लेटों को तब्दील करना अपनी जगह पर रहते हुए मुमकिन है। उन्होंने मज़ीद कहा तवील जो और तरीक़ाकार को आसान और तेज़ बना दिया गया है। एक बटन को क्लिक करने से आपको प्लेट सऊदी अरब में कहीं भी जो है वो मुकाम पर पहुंचाई जा सकती है।
خلیجی ملک کویت میں کفیل کا سونا چرا کر بھاگنے والے غیر ملکی کو ایئرپورٹ پر گرفتار کر لیا گیا۔ مقامی میڈیا کے مطابق کویت کے ہوائی اڈے پر سیکورٹی آپریشن کے نتیجے میں ایک ایشیائی باشندے کو گرفتار کر لیا گیا جو سونے کے زیورات کی ایک بڑی مقدار ملک میں اسے باہر اسمگل کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ یہ گرفتاری اس وقت عمل میں لائی گئی جب ہوائی اڈے پر معائنے کے طریقہ کار کے دوران تارکین وطن وہ پریشانی اور گھبراہٹ میں مبتلا پایا گیا، جس سے سیکورٹی اہلکاروں کو شک ہوا۔ چھان بین کی گئی تو تقریباً 10,000 کویتی دینار مالیت کے زیورات برآمد ہوئے جنہیں اس نے انتہائی مہارت سے چھپا رکھا تھا۔ امام ترکی ریزرو ڈیولپمنٹ نے متعدد ماحولیاتی خلاف ورزی کرنے والوں کو گرفتار کر لیا۔ امام ترکی بن عبداللہ رائل ریزرو ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے پیر کے دن مختلف ماحولیاتی خلاف ورزی کرنے والوں کو گرفتار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پودوں اور عوامی پراپرٹی کے تحفظ کے لیے اتھارٹی کی کوششوں کے فریم ورک کے اندر یہ سب آتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہر ایک کو قواعد و ضوابط پر عمل کرنا لازمی ہے۔ جو بھی خلاف ورزی کرتا ہوا پایا جائے گا اس پر قانونی عمل درآمد کیا جائے گا۔ طائف میں انگور اور انار فیسٹیول بدھ سے۔ سعودی عرب میں طائف کے الحقیر پارک میں بدھ کو انگور اور انار فیسٹیول کا آغاز ہو رہا ہے۔ کمشنر شہزادہ سعود بن نہار آل سعود سرپرستی کریں گے۔ اس موقع پر کئی رنگا رنگ پروگرام بھی ہوں گے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق طائف میں انگور اور انار فیسٹیول لگانے کا مقصد موسمی پھلوں میں تنوع کی حوصلہ افزائی ہے۔ اس سے باغبانوں کو مدد ملے گی اور وہ اپنے باغات کی پیداوار عمدہ طریقے سے پہنچا سکیں گے۔ اس کے علاوہ مختلف سٹالز بھی لگائے جائیں گے جبکہ 4 دن تک تھیٹر میں مختلف قسم کے پروگرامز بھی منعقد ہوں گے۔ سعودی کروز کمپنی جو کہ مکمل طور پر پبلک انویسٹمنٹ فنڈ کی ملکیت ہے، کروز سیکٹر کو ترقی دینے میں مہارت رکھتی ہے۔ ابھی اس نے جو بحری جہازوں کی ڈیزائننگ کے شعبے میں بڑی کمپنیوں کے ساتھ اپنے تعاون کا اعلان کیا ہے جس میں ایس ایم سی پارٹنر وہ شامل ہیں۔ دونوں کمپنیوں کے ساتھ سعودی کروز کا تعاون آئے گا۔ بحر احمر اور خلیج عرب کی سیر کے دوران لگژری ڈیزائن کے ساتھ وہ جہاز فراہم کرے گا۔ ایس ایم سی جس کا صدر دفتر لندن برطانیہ میں ہے، کروز جہاز کے اندرونی ڈیزائن کے شعبے میں دنیا کی اول کی کمپنیاں ہیں اس میں سے ایک ہے، اور سعودی کروز نے جو رویا کروز لائن ہے اس کے لیے اپنے پہلے جہاز کو اہل بنانے کے لیے مقرر کیا تھا۔ باہمت سعودیوں کا پیدل سفر کو فروغ دینے کا عزم۔ عمر رسیدہ سعودی مسافروں کا ایک گروپ کھیلوں کی ترقی اور پیدل سفر کے لیے فروغ کے لیے خاص مشن پر ہے۔ ان کا خیال ہے کہ بیماریوں سے بچنے کے لیے ہر ایک کو باقاعدگی سے جسمانی ورزش کرنی چاہیے۔ عرب نیوز کے مطابق پیدل سفر کرنے والے ان 10 باہمت افراد کی عمریں 61 سے 79 سال کے درمیان ہیں اور خاص طور پر وہ عام چھٹیوں اور پھر سال بھر میں اپنا پیدل مارچ جاری رکھتے ہیں۔ سعودی عرب میں ٹورسٹ کی تعداد 58% بڑھ گئی۔ سعودی عرب کی عالمی تنظیم نے کہا کہ سیاحت کے شعبے میں سعودی عرب نے 2022 میں بہترین پیش رفت کی ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق تنظیم نے کہا عالمی سطح پر سعودی عرب اس سے پہلے 16ویں مرکز میں تھا، اب وہ 11ویں مرکز تک پہنچ گیا ہے۔ 2019 کے مقابلے میں 2022 میں سعودی عرب میں ٹورسٹ کی تعداد 58% بڑھ گئی ہے۔ واضح رہے کہ سعودی عرب نے عالمی یوم سیاحت کی مناسبت سے عالمی تنظیم کی مختلف سرگرمیوں کی میزبانی کرے گا۔ ریاض میں آئندہ بدھ کو عالمی تنظیم کے تحت یوم سیاحت منایا جائے گا جس میں عالمی سطح پر 500 ماہرین شریک ہوں گے۔ سعودی عرب کی پہلی اسکائی ڈائیورز خاتون۔ اسکائی ڈائیور ٹیم میں شامل پہلی سعودی خاتون رازان العجمی نے کہا کہ وہ آئندہ سال بین الاقوامی چیمپئن شپ میں شریک ہوں گی۔ العربیہ ایف ایم سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا انہیں سعودی عرب کی پہلی اسکائی ڈائیور خاتون ہونے کا اعزاز حاصل ہے۔ رازان العجمی نے کہا وہ 2 سال سے ٹریننگ کر رہی ہیں، روس سمیت متعدد مغربی ممالک میں کئی ٹریننگ کیمپس میں حصہ لے چکی ہیں۔ کرکٹ ورلڈ کپ جیتنے والی ٹیم کو کتنی انعامی رقم ملے گی؟ آئی سی سی نے رواں سال انڈیا میں ہونے والے کرکٹ ورلڈ کپ میں جیتنے اور ہارنے والی ٹیموں کے لیے انعامی رقم کا اعلان کر دیا۔ ورلڈ کپ جیتنے والی ٹیم کو ٹرافی کے علاوہ $40 لاکھ کی انعامی رقم دی جائے گی۔ ایونٹ کے فائنل میں ہارنے والی ٹیم کو $20 لاکھ اور سیمی فائنل میں ہارنے والی 2 ٹیموں کو $8 لاکھ بطور انعامی رقم دیے جائیں گے۔ اسی طرح گروپ سٹیج پر ورلڈ کپ سے باہر ہونے والی 6 ٹیموں کو $1 لاکھ دیے جائیں گے۔ گروپ سٹیج پر ہر میچ جیتنے پر ہر ٹیم کو $40,000 دیے جائیں گے۔ ون ڈے ورلڈ کپ 5 اکتوبر سے انڈیا میں شروع ہو رہا ہے اور کرکٹ کے میگا ایونٹ کا فائنل 19 نومبر کو احمد آباد کے نریندر مودی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ میگا ایونٹ میں مجموعی طور پر 55 میچز کھیلے جائیں گے۔ جمعے کو ورلڈ کپ کے لیے پاکستان کرکٹ ٹیم کے اسکواڈ کا اعلان بھی کیا گیا تھا۔
बात करेंगे सऊदी अरब के मुख्तलिफ ट्रांजेक्शन सेंटर्स पर रियाल के रेट के बारे में। पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक दे रहा है 76 रुपये 78 पैसे, STC पे 76 रुपये 45 पैसे, तहवीला रांची 76 रुपये 65 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 76 रुपये 83 पैसे, मनीग्राम 76 रुपये 80 पैसे, टेली मनी 76 रुपये और 68 पैसे। इंडिया के लिए फौरी बैंक दे रहा है 21 रुपये 86 पैसे और STC पे 21 रुपये 73 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 84 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 68 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये और 70 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपकी कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।